तुम जितना ज्यादा खामोश रहोगे उतना ज्यादा सुनने के काबिल होंगे। तुम्हारी असल हस्ती तुम्हारी सोच है, बाकी सिर्फ हड्डियां और गोश्त है। जो दर्द तुम महसूस करते हो वो पैगामात हैं, इन्हें जरा गौर से सुनो। तुम्हारी परेशानियां तुम्हारी बेअदबी और नाशुक्री से जुड़ी हुई हैं। अच्छे साथी को छोड़ने के नतीजे में हमेशा बुरा साथी मिल जाता है। वफा एक ऐसा दरिया है जो कभी खुश्क नहीं होता। जिंदगी ज़रूरियात के मुताबिक गुजारो, ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं। दौलत दुनिया की हो या ईमान की, जितनी ज़्यादा बढ़ जाए इतनी नींद कम हो जाती है। दो इंसानों का पेट कभी नहीं भरता, पहला वो जिसको इल्म की भूख हो और दूसरा वो जिसको माल की भूख हो। इंसान का सबसे बड़ा कारनामा ये है कि वो अपने दिल और जुबान को काबू में रखे। जो गलती कर नहीं सकता वो फरिश्ता है, और जो गलती कर कर डट जाए वो शैतान, और जो गलती करके तौबा कर ले वो इंसान है। कलाम में नरमी इख्तियार करो, क्योंकि लहजे का असर अल्फाज से ज़्यादा होता है। दुनिया नसीहत से मिलती है और आखिरत मेहनत से, लेकिन लोग मेहनत दुनिया के लिए करते हैं और आखिरत को नसीहत पर छोड़ देते हैं। सख्त कलामी से रेशम जैसे नरम दिल भी सख्त हो जाते हैं। हराम चीज़ों और हराम कमाई से हमेशा बचते रहो, तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। अदब का दरवाज़ा इतना छोटा और तंग होता है कि इसमें दाखिल होने से पहले सर को झुकाना पड़ता है। हर लिखने वाले ने फना हो जाना है, लेकिन लिखी हुई चीज़ हमेशा बाकी रहेगी। तो अपने हाथ से ऐसी चीज़ लिखकर जाओ जिसको क़यामत के दिन तुम देखकर खुश हो जाओ। जो शख्स वक्त से पहले इज्जत और शर्फ तलब करेगा वो परेशान रहेगा। जो शख्स हराम माल खाता है इसके तमाम अज़ा गुनाह में पड़ जाते हैं, ख्वाह वो चाहे या ना चाहे। दुनिया में ईमान के बाद अगर कोई चीज़ ढूंढनी हो तो अच्छा दोस्त ढूंढना, क्योंकि अच्छा दोस्त ऐसे दरख्त की मानिंद है जो साया भी देगा और फल भी देगा। अगर आपने किसी के किरदार का अंदाज़ा लगाना हो तो इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि वो हंसता किस बात पर है। गलती पर साथ छोड़ जाने वाले बहुत मिल जाते हैं, लेकिन गलती पर समझाकर साथ निभाने वाले बहुत कम मिलते हैं। तमाम रिश्तों में सबसे कमज़ोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और रूह का है, ना जाने किस वक्त और कहाँ टूट जाए। लोगों से डरना छोड़ दो, क्योंकि इज्जत अल्लाह देता है, लोग नहीं। अपने आप को माजी का कैदी मत बनाओ, वो जिंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सजा नहीं। हसद का जज्बा एहसास कमतरी से पैदा होता है। जो शख्स अपने आप को घटिया समझता है वो दूसरों से जलता है। जो तुम्हारे पास माल है उसमें से 10% सदका दो और गरीबों और मस्कीनों को खाना खिलाना शुरू कर दो। इससे आपकी दौलत और रिज्क में इजाफा होगा। दुनिया में कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है अगर आप उसे करने की हिम्मत रखते हैं। अपने दुश्मन को हमेशा माफ़ कर दो, ये बात उसको सबसे ज़्यादा अजियत देगी। हमारी तालीम हमें रोज़ी कमाना तो सिखा देती है, लेकिन जीना नहीं सिखाती। जो वाकई इंसान होता है वो मरने के बाद भी जिंदा रहता है। बेखौफ होने के लिए बाकिरदार होना ज़रूरी है। अगर कोई आपको तकलीफ़ दे तो बेहतर है कि आप उसे नज़रअंदाज कर दें। इससे आपका वक्त
اور توانائی بچ جاتی ہے۔ آپ کو جو صحیح لگتا ہے اسے کرنے میں عمر کی پرواہ مت کریں۔ برائی کو سزا نہ دینا اس کو اختیار دینے کے مترادف ہے۔ اپنے بارے میں سچا فیصلہ سننے کے لیے بہت ہمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس چیز کو سمجھنا ہمارے بس میں نہیں ہوتا اس پر ہم آسانی سے یقین کر لیتے ہیں۔ انسان کا مستقبل اس کی خواہش اور امیدوں پر انحصار کرتا ہے۔ غرور انسان کی سوچ میں ہوتا ہے جس کا اظہار وہ اپنی زبان سے کرتا ہے۔ کوئی بھی چیز یا انسان اس شخص کی مدد نہیں کر سکتا جسے خود ہی اپنی منزل کا پتہ نہ ہو۔ آپ کے ذہن میں اگر کوئی بات یا کام آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اسے سر انجام دے سکتے ہیں۔ لوگ آپ کی عزت آپ کو دیکھ کر نہیں کرتے بلکہ آپ کے کام اور پیسے کو دیکھ کر کرتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ بہترین حاصل کرنے کے لیے بدترین حالات سے گزرتے ہیں۔ کوئی بھی آپ کو اس وقت تک خوش نہیں کر سکتا جب تک کہ آپ خود سے خوش نہ ہوں۔ آج کا دن اپنے لیے اتنا شاندار بنائیں کہ کل خود آپ کے لیے انتظار کرے۔ کسی کام کو شروع کرنے کے بعد تب تک نہ رکیں جب تک آپ کو خود پر فخر محسوس نہ ہونے لگے۔ جہالت گہری نیند کی طرح ہوتی ہے، جگانے والوں پر ہمیشہ غصہ آتا ہے۔ سیاست میں حصہ نہ لینے کی ایک سزا یہ ہے، آپ سے کمتر لوگ آپ پر حکومت کرتے ہیں۔ آپ کی پسندیدہ چیزیں آپ کو کبھی بھی بغیر محنت اور آسانی کے ساتھ نہیں ملتی۔ آپ ثابت قدم رہیں، ہر چیز مقررہ وقت پر آپ کے پاس خود بخود چل کر آئے گی۔ کامیابی ایک سفر ہے، منزل نہیں۔ یہ کبھی ختم نہیں ہوتی اگرچہ آپ اس کو حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ اپنے خوابوں کا پیچھا کرتے وقت سفر سے لطف اٹھانا نہ بھولیں۔ کسی دوسرے انسان کے دل میں گھر کرنے کا بہترین طریقہ ان چیزوں کے بارے میں بات کرنا ہے جو اسے بہت زیادہ عزیز ہوں۔ آپ اپنے راز خود تک محدود کر کے بہت سی پریشانیوں سے بچ جاتے ہیں۔ کسی کو بتا دینے سے کوئی راز نہیں رہتا۔ تعلیم دراصل آہستہ آہستہ اپنی جہالت کو جان لینے کا نام ہے۔ ہم دوسروں کے علم سے سیکھ تو سکتے ہیں لیکن عقل مند صرف اپنے تجربات سے ہی بنتے ہیں۔ خود اپنی تعریف کرنے والے انسان پر کوئی بھی یقین نہیں کرتا۔ عیاش پرست نہ بنے۔ اگر آپ جوانی میں اسے نہیں روک سکتے تو یہ آپ کی عادت بن جائے گی۔ سادگی سے زندگی گزارنا زندگی کے بوجھ کو کم کر دیتا ہے۔ کمزور ارادہ انسان کو کبھی بھی بلند مقام پر نہیں لے جا سکتا۔ جب آپ کو ہر دوسرا شخص دشمن لگنے لگے، ایسی صورتحال میں اصل دشمن باہر نہیں بلکہ آپ کے اپنے اندر ہوتا ہے۔